बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप गाड़ी लेने का प्लान कर रहे हैं, आप लोगों से डिसाइड नहीं हो रहा कि यूज्ड ले या न्यू। आज की वीडियो में इंशाअल्लाह मैं आपकी ये कन्फ्यूजन दूर करूंगा। आप लोग इजीली डिसाइड कर सकते हैं कि हमें यूज्ड गाड़ी लेनी है या न्यू लेनी है। उसके फ़ायदे और नुकसान, एडवांटेज, डिसएडवांटेज आज की वीडियो में तफसील में मैं आपको बताने वाला हूँ। आप देख रहे हैं इकबाल वन, मैं हूं मोहम्मद इकबाल हुसैन। चले दोस्तों, आज की प्रेजेंटेशन देखते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि आज का हमारा टॉपिक है बाइंग ए न्यू कार वर्सेस बाइंग ए यूज्ड कार। आपको डिसाइड करना है कि मुझे नई गाड़ी लेनी चाहिए या यूज्ड। आज की प्रेजेंटेशन में आपको मैं टिप्स दूंगा कि आपको किस तरह डिसाइड करना है, कौन कौन सी चीज़ों का आपने ख्याल रखना है नई या यूज्ड गाड़ी सिलेक्ट करने से पहले। आप आज की वीडियो में डिटेल्स में ये सब इंफॉर्मेशन देखेंगे आपके अपने चैनल इकबाल वन पे। अब आप गाड़ी लेने का प्लान कर रहे हैं, गाड़ी आप डिसाइड करना है कि मुझे न्यू लेनी चाहिए या यूज्ड। आपको किसी भी डीलरशिप, गाड़ी के शोरूम या ऑनलाइन सर्च करने से पहले आपको इंफॉर्मेशन होनी चाहिए गाड़ी यूज्ड या न्यू के बारे में। आपको उसका पॉजिटिव और नेगेटिव ऑप्शन आपको ख्याल रखना है। नई गाड़ी महंगी आती है, एक्सपेंसिव होती है, लेकिन उसके अंदर आप ऑप्शन लेना चाह रहे हैं या आपकी एग्जैक्ट जो रिक्वायरमेंट है वो आप ले सकते हैं। यूज्ड गाड़ी लेने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आप उसमें पैसे सेव कर सकते हैं, लेकिन आपको कंप्रोमाइज़ करने पड़ेगा उसकी फीचर्स के ऊपर या उसकी मेंटेनेंस के ऊपर, क्योंकि यूज्ड गाड़ी के अंदर आपको वो ऑप्शन नहीं मिलेंगे जो आपको नई गाड़ी में मिलेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि अगर आप नई गाड़ी लेते हैं तो उसके एडवांटेज क्या हैं। आप नई गाड़ी ले रहे हैं तो उसमें आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा ये होगा कि आपको नई गाड़ी लेने पे वारंटी मिलेगी, मैन्युफैक्चर की वारंटी मिलेगी। आपको फर्स्ट 3-4 साल तक कुछ भी रिपेयर करने का, गाड़ी को रिपेयर करने का प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि गाड़ी नई होगी और सब रिपेयर जो है वो वारंटी के अंदर होगी और आप उसको ज़्यादा आपको मेंटेनेंस, नई गाड़ी की मेंटेनेंस की भी ज़रूरत नहीं होती। दूसरा एडवांटेज ये है कि आप जो गाड़ी ले रहे हैं तो आपको उसके साथ लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, लेटेस्ट ऑप्शन मिल रहे हैं। उसके अंदर आपको सबसे फ़ायदा अच्छा ये होगा कि नई गाड़ी है तो उसका फ्यूल कंजम्पशन भी बहुत कम होगी और आपका उसके ऊपर ज़्यादा खर्चा नहीं होगा जब आप गाड़ी यूज़ करेंगे। आपको नई गाड़ी के साथ लेटेस्ट उसके फीचर्स भी मिलेंगे। मिसाल के तौर पर आपको उसके अंदर ब्लूटूथ, नेविगेशन और इस तरह की लग्जरी ऑप्शंस जो होती हैं, जो आजकल की नई गाड़ी में आ रही है, वो आपको इसके अंदर नई गाड़ी जब आप लेंगे तो मिलेंगे। नई गाड़ी लेने के थोड़े से डिसएडवांटेज भी हैं। सबसे पहले डिसएडवांटेज ये है कि जब आप नई गाड़ी लेते हैं तो उसकी डिप्रिशिएशन उसी वक्त स्टार्ट हो जाती है जब आप गाड़ी को शोरूम से बाहर निकालते हैं। तो उसके अंदर
آپ کو یہاں پہ جو آپ نے پیمنٹ کی ہے آپ کو وہ لوز کر سکتے ہیں. اس کی جو نئی گاڑی کی جو ڈپریشیشن ہوتی ہے وہ بہت زیادہ فرسٹ اور سیکنڈ ایئر میں بہت زیادہ اس کی ویلیو میں ڈپریشیشن آتی ہے. اس لیے جو آپ نئی گاڑی کے اوپر نئے جو خرچہ کیا ہے آپ نے نئے زیادہ پیسے لگائے ہیں وہ آپ کو واپس نہیں ملیں گے. ایک اور بھی ڈس ایڈوانٹیج ہو سکتا ہے کہ اگر وہ نیا ماڈل ہے اور فرسٹ ٹائم اس کے اندر فیکٹری سے کچھ موڈیفیکیشن ہو کے آئی ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ جو ہے اس کے اندر کچھ ٹیکنیکل پرابلم ہو. لیکن یہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے. موسٹلی نئی گاڑی جو ہوتی ہے اس کے اندر ٹیکنیکل پرابلمز نہیں ہوتے اور وہ لوگ جب ماڈل ریلیز کرتے ہیں تو اس سے پہلے اس کو ٹیسٹ ضرور کرتے ہیں. تو کبھی کبھار کسی ایک آدھ ماڈل میں کچھ پرابلم آ سکتی ہے. موسٹلی یہ ایشو ہر نئے ماڈل میں نہیں ہوتا. اب آپ کو بتاتا ہوں ایڈوانٹیج یوزڈ کار لینے کے آپ کو کیا فائدے ہوں گے. جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ آپ کو سب سے بڑا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ جب آپ گاڑی یوز لے رہے ہیں تو آپ کو اس گاڑی کی ابھی ڈپریشیشن اتنی جلدی نہیں ہوگی. جس بندے نے جو فرسٹ اونر ہے جس نے پہلے لی ہے وہ آلریڈی اس کا یہ نقصان ہو چکا ہے. جو ڈپریشیشن گاڑی کی ہونی تھی وہ ہو گئی ہے. اب آپ جب گاڑی لیں گے اور اس کو آپ چند سال استعمال کرنے کے بعد اگر بیچنا چاہیں گے تو آپ کو اتنا زیادہ نقصان نہیں ہوگا. آپ موسٹلی جس پرائس میں آپ نے گاڑی لی ہے اسی پرائس میں آپ آفٹر فیو ایئرز آپ اس کو یوز کرنے کے بعد بھی اتنے ہی پیسوں میں آپ کی گاڑی وہ سیل ہو سکتی ہے. سیکنڈ آپ کو ایڈوانٹیج یہ ہے کہ آپ کو زیادہ اس کے اوپر گاڑی مہنگی نہیں آئے گی. آپ کو سستے میں کیش میں گاڑی مل سکتی ہے اور آپ جو اس کا اونر ہے اس سے آپ کو گاڑی کی جو پرفارمنس ہے اس کی ہسٹری ہے وہ بھی پتہ چل سکتی ہے کہ اس کے اندر کوئی ٹیکنیکل پرابلم ہے یا اس کے اندر کچھ اس کی پرفارمنس کیسی ہے. تیسرا فائدہ ایڈوانٹیج یہ ہے کہ اس کی گاڑی کی انشورنس کی ویلیو کم ہوگی. اگر یوزڈ گاڑی ہے تو اس کی انشورنس جو آپ کروائیں گے وہ اگر آپ نئی گاڑی کے مقابلے میں دیکھیں گے تو وہ آپ کو اس کی انشورنس کم پیسوں میں ہو جائے گی. اب میں آپ کو یوزڈ گاڑی کے ڈس ایڈوانٹیج کے بارے میں بتاتا ہوں. سب سے بڑا پرابلم ڈس ایڈوانٹیج یہ ہے جب آپ یوز گاڑی لیتے ہیں تو آپ کو پتہ نہیں ہے کہ گاڑی کے اندر کیا پرابلمز ہیں اور جو فرسٹ اونر ہے وہ کیوں اس کو گاڑی کو بیچ رہا ہے. ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر کچھ زیادہ بڑا پرابلم ہو اور آپ کو گاڑی یوز کرنے کے بعد پتہ چلے اور آپ کو اس کو ریپیئر کرنے کے لیے بہت خرچہ کرنا پڑے گا. آپ کو یوزڈ گاڑی لینے کے لیے آپ کو فلیکسیبل ہونا پڑے گا. آپ اپنا ٹائم لگے گا آپ کو گاڑی ڈھونڈنے میں, اچھی گاڑی ملنے میں آپ کو ٹائم لگے گا اور ضروری نہیں ہے کہ آپ جب پلان کر رہے ہیں اسی وقت آپ کو گاڑی مل جائے. اچھی گاڑی یوزڈ گاڑی ڈھونڈنے کے لیے آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. سب سے بڑا اور ڈس ایڈوانٹیج جو کہ یوزڈ گاڑی کے لیے ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو اس کے کلر کے اوپر کمپرومائز کرنا پڑے گا. اس کی جو آپشنز ہے یا اس کی گاڑی جو مائلیج چلی ہوئی ہے, گاڑی کی جو ہسٹری ہے, گاڑی کتنے کلومیٹر چلی ہوئی ہے, وہ سب آپ کو کمپرومائز کرنا پڑے گا. آپ کم
किलोमीटर वाली कम माइलेज वाली गाड़ी नहीं ले सकते, या जो आपका पसंद का कलर है वो आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि आप यूज्ड गाड़ी ले रहे हैं। तो आपको ये सब चीज़ें जो हैं, ये जो आपके दिमाग में है कि मुझे ये कलर मिलना चाहिए, या गाड़ी कम चली हुई हो, गाड़ी जो है वो साफ़ सुथरी हो, ये चीज़ों पे आपको यूज्ड गाड़ी लेते हुए कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। अब मैं आपको कुछ टिप्स देता हूँ कि आपने यूज्ड गाड़ी लेते हुए अपने पैसों को बचाना है, या पैसे ज़्यादा खर्च करके नई गाड़ी आपको लेनी चाहिए। आप जब प्लान कर रहे हैं कि मुझे गाड़ी लेनी चाहिए कौन सी, तो आप उस गाड़ी के जाके उसके रिव्यूज़ चेक कर लें, उसकी रेटिंग देख लें। आजकल ये आपको इंटरनेट के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, गूगल सर्च में सब इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। आप उस मॉडल के बारे में चेक कर सकते हैं कि जो ऑलरेडी जो यूज़र हैं, जो ड्राइवर हैं, जो गाड़ी ये ड्राइव कर रहे हैं, उनके रिव्यूज़ क्या हैं, उनके रिमार्क्स क्या हैं गाड़ी के बारे में, इस गाड़ी के बारे में कोई कंप्लेन, कुछ प्रॉब्लम, वो लोग आपको ये सब चीज़ें नेट पे मिल जाएंगी। आप गूगल सर्च में जाके ये चेक कर रहे हैं। गाड़ी डिसाइड करने से पहले मेरा मशवरा है ये ऑप्शन आप ज़रूर चेक करें। आपको गाड़ी लेने से पहले ये आपको एनालिसिस कर लेना है कि मेरी गाड़ी के ऊपर रिपेयर कॉस्ट कितनी आएगी, उसकी इंश्योरेंस वैल्यू कितनी होगी, और अगर आप इम्पोर्टेड गाड़ी ले रहे हैं तो आपको ये ज़रूर याद रखना चाहिए कि उसके पार्ट्स की अवेलेबिलिटी का इशू होगा, और अगर पार्ट्स अवेलेबल नहीं होंगे तो उसकी रिपेयर जो है वो आपके लिए बहुत एक्सपेंसिव हो जाएगी। गाड़ी को मेरा मशवरा है आप टेस्ट ड्राइव ज़रूर करें, और ऐसे मौसम में करें कि अगर बारिश हो रही है, या आप किसी ऐसे डेजर्ट एरिया में रहते हैं, तो मेरा ये मशवरा है कि आप गाड़ी को इस कंडीशन के अंदर ज़रूर ड्राइव करें, ताकि आपको पता चले कि गाड़ी जो है वो स्मूथ रोड पे, और इस कंडीशन में अगर बारिश हो रही है, या कोई आप डेजर्ट एरिया में रहते हैं, या आप की जो रोड है वो स्मूथ नहीं है, तो आपको ये चीज़ें चेक करने के लिए आपको गाड़ी जो है वो टेस्ट ड्राइव ज़रूर करनी है। आपको रेडी होना पड़ेगा कि अगर आप गाड़ी नहीं ले रहे हैं तो आपको उस दिमाग में याद रखना पड़ेगा कि गाड़ी की कॉस्ट जो है वो ज़्यादा आएगी, और अगर आप यूज़ ले रहे हैं आप पैसे बचा सकते हैं, लेकिन आपको फिर गाड़ी की ऑप्शन के ऊपर कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। नेक्स्ट जो चीज़ है वो आपको ये याद करनी है कि आपके जो पर्सनल आप प्रेफरेंस दे रहे हैं, जो आप गाड़ी किस मकसद के लिए ले रहे हैं। आप गाड़ी को, आपके पास ऑलरेडी कोई गाड़ी है और आप उसको चेंज करना चाह रहे हैं, तो वो अगर आप यूज्ड है गाड़ी और फिर आप एक दोबारा नई यूज्ड गाड़ी ले रहे हैं, तो आपको देखना है कि मेरी पर्सनल प्रेफरेंस क्या है, मुझे लेनी चाहिए नई गाड़ी या पुरानी गाड़ी। आप नई गाड़ी लेंगे तो आपको उसके अंदर माइंड आपका सेटिस्फाइड होगा और आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी मिलेगी। नई गाड़ी के ऊपर आपको नए उसके लेटेस्ट फीचर मिलते हैं, लेकिन जो यूज्ड गाड़ी है उसके अंदर आपको सिर्फ आप कॉस्ट सेव कर सकते हैं, लेकिन उसके अंदर आपको लेटेस्ट फीचर नहीं मिलेंगे और वो गाड़ी रिलायबल नहीं हो सकती। आपको पता नहीं है कि गाड़ी के अंदर क्या प्रॉब्लम है, गाड़ी के अंदर कौन से टेक्निकल प्रॉब्लम्स हैं, क्या इश्यूज़ हैं। और जब आपको ये पता नहीं होगा तो आप ये भी अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि गाड़ी की रिपेयरिंग कॉस्ट कितनी होगी।
آپ کو اپنی پریارٹیز ڈیسائیڈ کرنا ہے. مجھے کون سی آپشن چاہیے, مجھے گاڑی کے اندر کون سی اسپیسیفیکیشن چاہیے. آپ گاڑی نہیں لے رہے ہیں تو آپ کو یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ میری پریارٹیز کیا ہیں. مجھے گاڑی کس پرپز کے لیے یوز کرنی ہے, فیملی کے لیے, پرسنل یوز کے لیے, آفس آنا جانا ہے, یا آپ کو بزنس کے لیے گاڑی چاہیے. آپ کہیں پہ کام کر رہے ہیں اور سروے کر رہے ہیں, آپ کہیں پہ ٹریول کرتے ہیں, تو آپ پہلے اپنی پریارٹیز دیکھ لیں. اس کے بعد گاڑی کی آپشنز دیکھیں اور گاڑی کی اسپیسیفیکیشن دیکھیں. جو آپ کو سوٹ کرتے ہیں آپ کو وہ ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا. اب آپ کو فائنل ڈیسیجن لینی ہے. کن پوائنٹس کے اوپر؟ ہر آدمی کی اپنی ڈیسیجن ہوتی ہے. اس نے اپنے آپشن کو, بیسٹ آپشن کو دیکھ کے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ مجھے ایکسٹرا پے کرنا ہے یا مجھے کیش پے کرنی ہے, اور مجھے کون سی گاڑی میں افورڈ کر سکتا ہوں. میں نیو گاڑی افورڈ کر سکتا ہوں یا میں یوزڈ گاڑی جو ہے کمپرومائز کر کے, تھوڑے پیسے خرچہ کر کے میں یوزڈ کار لے لیتا ہوں. میرے پاس گاڑی آ جائے گی لیکن میرے پاس آپشن, لیٹسٹ ٹیکنالوجی, لیٹسٹ فیچر نہیں ہوں گے. اس لیے یہ آپ کو خود ڈیسائیڈ کرنا ہے. ایک بار پھر میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ جو بھی ڈیسائیڈ کر رہے ہیں, جو ماڈل بھی, آپ کو اس کے بارے میں ریسرچ کرنی ہے. جو گاڑی یوز کر رہے ہیں, آپ کے دوست ہیں یا آپ کے جاننے والے ہیں, ساتھ میں کولیگز ہیں, ان سے آپ گاڑی کے بارے میں ریویو ضرور لیں. اس کے بعد گاڑی کو چیک کر رہے ہیں کہ گاڑی ریلائبل ہے کہ نہیں. اگر آپ خود یہ گاڑی کے بارے میں انفارمیشن نہیں رکھتے تو آپ کسی اچھے سے میکینک, ٹیکنیشین کے ساتھ ڈسکس کر لیں. اسپیشلی جب آپ یوزڈ گاڑی لے رہے ہیں تو میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ خود ڈیسائیڈ مت کریں. اپنے ساتھ کسی میکینک کو لے کے جا کے آپ گاڑی کے بارے میں فل انفارمیشن لے لیں. لیکن وہ بندہ بھی جو گاڑی میکینک ہے وہ بھی گاڑی مکمل ڈیسائیڈ نہیں کر سکتا, کیونکہ گاڑی جب آپ یوز کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کے اندر کیا کیا پرابلمز ہیں. اس لیے اگر آپ نئی گاڑی لیں گے تو آپ کو اس کے ساتھ وارنٹی ملے گی اور اس کے اوپر آپ کا ریپیئرنگ کاسٹ بہت کم ہوگا. 4-5 ایئرز نئی گاڑی کو کچھ بھی نہیں ہوتا, اور اگر خدا نخواستہ کچھ ہو جائے تو وارنٹی کے اندر گاڑی آپ ریپیئر کروا سکتے ہیں. اس لیے آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ مجھے زیادہ پیسے خرچ کر کے پیس آف مائنڈ لینا ہے یا مجھے کم پیسے خرچ کر کے گاڑی کی ریپیئرنگ کے اوپر یا آپ کی گاڑی کی جو ریلائبلٹی ہے اس کے اوپر آپ کو کمپرومائز کرنا ہے. یہ ڈیسیجن آپ دونوں پوائنٹس, یہ میرے پوائنٹ کو اپنے ذہن میں رکھیں اور یہ دونوں پوائنٹس کے اوپر آپ ڈیسائیڈ کریں. دوستو, امید کرتا ہوں کہ آج کی پریزنٹیشن آپ کو پسند آئی ہوگی. اس کو لائک ضرور کریں, اور جو دوست میرے چینل پہ نئے ہیں, پہلی بار میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, یہاں پہ میرے چینل کا لوگو آئے گا, اس کو کلک کریں اور بیل آئیکن کے اوپر ضرور کلک کریں تاکہ ہر میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ.